हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि हफीज़ सेंटर में लगी आग पर काबू पा लिया गया है। तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक कूलिंग का अमल जारी है। धुआं फैलने से आग बुझाने में रेस्क्यू फाइटर्स को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आपको अपडेट कर रहे हैं कि हफीज़ सेंटर में लगी आग पर काबू पा लिया गया है। तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक कूलिंग का अमल जारी है। धुआं फैलने से आग बुझाने में रेस्क्यू फाइटर्स को शदीद मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा है। आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रहे हैं। कुछ घंटे पहले हफीज़ सेंटर में आग लगी थी, जबकि अब हफीज़ सेंटर में लगी आग पर काबू पा लिया गया है और तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक कूलिंग का अमल भी जारी है। शहर के बड़े कारोबारी मराकज़ में आतिशज़दगी के वाक़यात, दो बड़े वाक़यात के बाद हुकूमती इदारे खातिर ख्वाह इक़दामात न कर सके। 18 अक्टूबर 2020 को हफीज़ सेंटर में आतिशज़दगी का वाक़या रूनुमा हुआ। 13 मार्च 2022 को पेस प्लाजा गुलबर्ग में मेन बुलेवार्ड में आग लगी, जबकि हफीज़ सेंटर में 2023 में भी आग लगने का वाक़या हुआ। प्लाजों में आग बुझाने के आलात की चेकिंग ना की गई। मज़ीद इसी पर बात कर लेते हैं ज़ैनुल आबदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। हफीज सेंटर मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग पर वाक़े, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स की एक बड़ी मार्केट समझी जाती है, यहाँ पर आज 1 बजे आग लगने का वाक़या पेश आया और अभी इस वक्त का ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि आग पर काबू पा लिया गया है। कूलिंग का अमल जारी है। रेस्क्यू की टीमें अभी भी जो जाए वक़ूआ है वहाँ पर मौजूद है और कूलिंग का अमल कर रही हैं। जो तहकीकात की गई उसमें ये बात सामने आई कि हफीज सेंटर की जो बेसमेंट है उसके नीचे एक तहखाना मौजूद है, जहां पर जो बिजली का जो तमाम जो सर्किट है वो मौजूद होता है। आज जब लाहौर में बारिश हुई तो उसकी वजह से जो वो बिजली की डीबी थी अब वो खराब हो गई, तो हफीज सेंटर में ही जो उनकी आजाती इलेक्ट्रिशियन की टीम है वो इसको ठीक कर रही थी। ठीक करने के बाद जब उसको चलाया गया तो उस वक्त वहां पर धमाका हुआ उस डीबी पर, और उस धमाके ने उसके बाद एक आग पकड़ ली और ये हफीज सेंटर के तहखाने में आग लगने का वाक़या पेश आया और आहिस्ता आहिस्ता ये जो आग है ये बढ़ती रही। ताहम रेस्क्यू की टीमों को कॉल की गई और 7 मिनट के बाद रेस्क्यू की टीमें यहां पर पहुंची और 25 गाड़ियों ने रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा लिया और अब से कुछ देर पहले, तकरीबन 25 मिनट पहले, जो आग बुझाने का अमल है उसको मुकम्मल कर लिया गया है और अब कूलिंग का अमल जारी है। अब जिस मुकाम पर आग लगी उस मुकाम पर दुकानें मौजूद नहीं थी इलेक्ट्रॉनिक्स की, वहां पर तहखाने में पार्किंग मौजूद थी जहां पर गाड़ियां और मोटरसाइकिलें पार्क की जाती हैं। अभी तक जो इतलात मौसूल हो रही हैं उसके मुताबिक किसी भी गाड़ी को नुकसान नहीं पहुंचा, ताहम कुछ मोटरसाइकिलें हैं जिनको नुकसान पहुंचा है उसका अभी तखमीना लगाया जा रहा है, लेकिन जो आग है उसके ऊपर काबू पा लिया गया है। अब इसमें यह देखा जाए कि शहर के 2 बड़े कारोबारी मराकज जो कि मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग पर वाक़े हैं, इनमें 3 मरतबा आग लगने के वाक़यात रूनुमा हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद हुकूमती इदारों की तरफ से अभी तक जो आग बुझाने के आलात की तनसीब है और फायर फाइटिंग के हवाले से इन प्लाजों की चेकिंग का निज़ाम है उसको बेहतरीन नहीं किया गया। अक्टूबर 2020 में हफीज सेंटर में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया जब इसके दूसरे फ्लोर पर आग लगी और ये आग इस कदर शदीद थी कि उसने ऊपर वाले फ्लोर को भी अपनी लपेट में लिया और हफीज सेंटर की जो जहां पर कंक्रीट की छतें हैं वो भी इसकी वजह से मुतासर हुई और कई महीने तक हफीज सेंटर बंद रहा। उसके बाद हफीज सेंटर की रिहेबिलिटेशन का काम मुकम्मल करके दोबारा यहाँ पर कारोबारी सरगर्मियां शुरू कर दी गई, लेकिन उसके बाद फिर 2023 में इसी हफीज सेंटर में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया और अब 2 साल बाद दोबारा यहाँ पर ये आतिशज़दगी का वाक़या जो हुआ है अब वो पेश आया है। अभी भी जो रेस्क्यू की टीमें हैं वो हफीज सेंटर के अंदर मौजूद हैं और वो जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो कर रही हैं। ताहम जो हफीज सेंटर के दरवाजे हैं उनको गैर मुतल्लका अफराद के लिए बंद कर दिया गया है। अंदर पुलिस की नफरी तैनात है, सिक्योरिटी तैनात है, इसके अलावा रेस्क्यू की टीमें तैनात हैं। अब इसके अलावा 2022 में भी ये हफीज पेस प्लाजा में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया। उस वक्त पेस प्लाजा भी मुकम्मल तौर पर ये शॉर्ट सर्किट की वजह से जल गया। अब इसके जो एसओपीज हैं वो एसओपीज ये हैं कि मुतल्लिका डिपार्टमेंट हैं जिसमें एलडीए है, टीपा है, सिविल डिफेंस है, ज़िली हुकूमत है, रेस्क्यू है, उनका एनओसी लेना जरूरी होता है और उसके बाद ये प्लान भी बनाया जाता है कि इनको बारहा चेक किया जाएगा ताकि जो किसी भी मुकाम पर अगर जी ठीक है ज़ैनुल आबदीन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है सदर ट्रेडर्स लीग
حفیظ سینٹر ملک کلیم نے۔ سر سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کا، اور آج ایک بار پھر سے حفیظ سینٹر میں آگ لگ گئی ہے اور کافی نقصان بھی ہوا ہے، اور کولنگ کا جو عمل ہے اب تو وہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ کیا کہیں گے آج آپ یہ اس افسوسناک واقعے پہ؟ السلام علیکم جی، یہ افسوسناک واقعے پہ جی قدرتی آفت ہے، ناگہانی آفت ہے، اور اس سے پہ ہم سب جو ہے بہت زیادہ پریشان ہیں، اور اس طرح کے واقعات پہلے بھی ہو چکے ہیں، اور اس میں جو ہمارے تئیں جو تحفظات ہوتے ہیں وہ تو ہم، اور جو اقدامات ہوتے ہیں وہ تو ہم کرتے ہیں، لیکن اس میں گورنمنٹ سے ایک ریکویسٹ ہم بار بار کرتے ہیں کہ ہائی رائز بلڈنگ بہت زیادہ لاہور میں بن چکی ہیں، اور اس کے لیے پوری دنیا میں جدید ترین اکوپمنٹس لائے جاتے ہیں، لیکن ابھی تک پاکستان کے اندر یہ ہماری نیگلیجنسی کہہ لیں، بدقسمتی کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، اس میں موجود ہے کہ ابھی تک ایسے آلات نہیں لائے گئے کہ اگر خدا نخواستہ فائر کا کہیں مسئلہ بن جائے تو اس کو فوری طور پہ مینج کرنے کے لیے ہمارے پاس بالکل بھی اکوپمنٹس نہیں ہیں۔ پلازے کے اندر ہمارے پاس آگ بجھانے والے جو آلات ہیں، سلنڈرز وغیرہ، وہ موجود ہیں، اس سے ہم کتنا اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں وہ نو ڈاؤٹ کہ جتنے بھی بڑے پلازے ہیں ان میں اگر اس طرح کا کوئی بھی واقعہ ہو جائے تو اس کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، اس لیے یہ گورنمنٹ کا فرض بنتا ہے کہ ایسے اکوپمنٹس ضرور آئے جائیں پاکستان کے اندر۔ جدید ترین اب تو آلات آ چکے ہیں اور وہ ایس او پیز بنائے جائیں، ہم اس حق میں ہیں کہ گورنمنٹ کو ایس او پیز بنانے چاہیے اور ہم لوگوں کو بھی اس پہ عمل کرنا چاہیے، لیکن جب تک گورنمنٹ اس میں انیشیٹو نہیں لے گی، اپنے تئیں ہم کتنے اقدامات کر سکتے ہیں یہ آپ کے سامنے ہے جی۔ اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ آگ جب لگی اس کے بعد بہت ہی جلدی ریسکیو نے فاسٹ آپریشن کیا اور جو لیٹسٹ اپنی ٹیکنالوجیز ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ آپ ریسکیو کا جو آپریشن تھا اس سے مطمئن ہیں؟ جی بالکل جی، ہم ریسکیو والوں کے شکر گزار بھی ہیں اور ان کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں۔ ان لوگوں نے آپریشن مکمل کیا، اس میں پورا حصہ لیا، اور جو وہ میکسیمم اپنی سروسز دے سکتے تھے ان لوگوں نے سروسز دی ہیں جی، اس کے لیے ہم ان کے مشکور ہیں، لیکن اس کو مزید ابھی بہتر بنانے کی جو ہے وہ گنجائش موجود ہے، اور اس کو خاص طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب تو ایسی ٹیکنالوجی آ گئی ہے کہ آپ جو کہ بے شمار چیزیں ہم وہ انٹرنیشنل میڈیا پہ دیکھتے رہتے ہیں کہ وہ ابھی پاکستان میں نہیں ہے۔ اس پہ ابھی کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر اس وقت جتنی بھی ہائی رائز بلڈنگ کا جو ایک نیا رجحان بن رہا ہے اور بن بھی چکی ہیں، ان کے لیے اس کے مطابق اقدامات کا ہونا اور مشینری کا ہونا بہت ضروری ہے جی۔ جی ٹھیک ہے، پریزیڈنٹ حفیظ سینٹر ملک کلیم ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا وقت دینے کا شکریہ، اور ہمارے نمائندے زین العابدین بھی ہمیں صورتحال سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ چلیے چلتے ہیں، چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ آفت شاہ صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے اگر وہ کرتے ہیں، یا میں گورنر سندھ سے کہوں گا وہ رفائی کام اور اس طرح کے کاموں میں، فلاحی کاموں میں کہ وہ آگے بڑھے، یہ انسانی حرمت کا معاملہ ہے، ایک بچی ایک عورت کی حرمت کا معاملہ ہے۔ اب وہ اللہ کے پاس چلی گئی، اللہ تعالیٰ اگر وہ اسلام پہ، دین پہ اس کی موت ہوئی ہے تو اس کے گناہوں کو معاف فرمائے اور اس کے اگلی منزلیں جو ہیں وہ آسان کرے، لیکن اگر یہ کوئی بھی تیار نہیں تو میں نے پاکستان علماء کونسل سندھ کے ساتھیوں کو کہا ہے، وہاں ہمارے ساتھی تیار ہیں، حکومت سندھ پھر وہ ڈیڈ باڈی ہمارے حوالے کرے تاکہ اس کی تدفین ہو۔ لیکن یہ ایک سبق بھی ہے، یہ دو واقعات ہوئے ہیں پچھلے 2 ہفتوں میں، ایک معمر خاتون اور ایک نوجوان اس بچی کا۔ خاندانوں سے تعلق کا جڑا رہنا ہی آپ کی صحت، زندگی اور بقا کا ضامن ہوتا ہے، اور اسلام نے اسی لیے جو ایک تعلق ہے خاندان کا اس کو مضبوط کیا ہے۔ بڑے دکھ کی بات ہے، افسوس ہے ہم سب کو، اور ہم ان لوگوں سے بھی کہتے ہیں کہ جو یہ درس دیتے ہیں ماں باپ سے علیحدہ ہونے کا، آزادی، خود مختاری جو اسلام نے دی ہے وہ کوئی اور دین نہیں دے سکتا۔ میرے آقا سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی تو ہر بات وہی تھی، لیکن قیامت کی صبح تک بیٹیوں کو جو حق میرے آقا علیہ السلام نے دیا
یہ تو آسمان پہ طے تھا سیدہ علی اور سیدہ فاطمہ الزہرا کا نکاح، لیکن پھر بھی پوچھا کہ بیٹا آپ کا نکاح علی سے طے کر دوں؟ یہ اس لیے کیا کہ قیامت کی صبح تک بیٹی کو حق مل جائے اور بیٹی کو پوچھا جائے۔ اسی طرح میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب سیدہ فاطمہ الزہرا آتی تو اٹھ کے ان کا استقبال کرتے، ان کے ماتھے پہ بوسہ دیتے۔ تو جو اسلام نے تحفظ دیا ہے عورت کو، انسانیت کو، وہ کوئی اور نہیں دے سکتا۔ اب سب سے پہلے تو میں ملک کے تمام ہم سب اکابرین کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ محرم الحرام میں امن و امان کے حوالے سے جو کردار ادا کیا گیا، ہمیں خطرہ تھا، خدشہ تھا، ہمارا دشمن یہ چاہتا تھا کہ اس کو جو شکست بنیان المرصوص اور مارکہ حق میں ہوئی ہے اور جو شکست اسے ایران سے ہوئی ہے اس کا بدلہ وہ محرم میں لے، لیکن پاکستان کے تمام مکاتب فکر کے علماء اور مشائخ نے یکجا ہو کے، متحد ہو کے، یہ اعلان کر کے کہ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارا نقطہ اتحاد ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت، اصحاب رسول و اہل بیت سے محبت ہمارے اتحاد کی ضامن ہے۔ اور پھر جس طرح کئی سالوں سے جو اہل تشیع کے مراجع ہیں، ایران سے، عراق سے، شام سے اور پاکستان میں جو ہمارے اکابرین ہیں، ان سب نے مل کر جو درس دیا، اور مجھے بڑی یہ خوشی ہے کہ جس انداز سے ایران سے جو خامنائی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ اہل سنت والجماعت کے مقدسات کا احترام لازم ہے، اور اصحاب رسول، اہل بیت، خلفاء راشدین۔ حفیظ سینٹر گلبرگ میں آگ لگنے کا معاملہ، شہریوں کی کثیر تعداد حفیظ سینٹر کے باہر جمع، ٹریفک کی روانی متاثر، ٹریفک پولیس نے حفیظ سینٹر آنے والے راستوں کو بند کر دیا ہے۔ گلبرگ مین بولیوارڈ روڈ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں زین علی سے۔ جی زین، بتائیے گا ٹریفک کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، حفیظ سینٹر میں آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا تھا، جس کے بعد حفیظ سینٹر میں موجود تمام شہریوں کو جو وہ باہر نکالا گیا، جس کے بعد حفیظ سینٹر کے اطراف میں وہ سیلنگ کا رکھا اور جیسے حفیظ سینٹر کے اطراف ٹریفک کی روانی جو ہے وہ متاثر ہوئی۔ مین بولیوارڈ گلبرگ جو لبرٹی گول چکر سے آنے والا راستہ تھا، حفیظ سینٹر کو آنے والا راستہ تھا، وہاں پر گاڑیوں کی لمبی لائن جو ہے وہ اس دوران ٹریفک کو دور حفیظ سینٹر سے ٹریفک کی جانب سے ٹریفک کی کو بھی جو ہے وہ بند کیا گیا، اور وہاں پر ٹریفک روانی متاثر ہوئی اور گاڑیوں کی جو ہے لمبی لائن جو ہے وہ لگ گئی۔ اس کے بعد اب آگ پر جو ہے وہ مکمل طور پر قابو پا لیا گیا ہے اور ٹریفک کی روانی جو ہے وہ دوبارہ برقرار کر دی۔ جی ٹھیک ہے زین علی، بہت شکریہ۔ ڈی جی ریسکیو پنجاب ڈاکٹر رضوان نصیر حفیظ سینٹر کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں۔ بیسمنٹ کے اندر آگ لگی جہاں پہ پرابلی شارٹ سرکٹنگ ہے، باقی انویسٹیگیشن جس وقت ہوگی تو ایگزیکٹ کاز پتہ چل جائے گی۔ اللہ کا شکر ہے کہ وہیں پہ جو بیسمنٹ میں کچھ جو اسی علاقے میں بائکس تھیں ان کے اوپر ایک دم گئی، ان کی سیٹیں جو جلی، اور باقی کا سارا کنٹین کر لیا گیا۔ انفیکٹ جو بیسمنٹ میں گاڑیاں شاڑیاں بھی اللہ کا شکر ہے وہ بھی بچ گئی ہیں، اور اوپر جتنی باقی الیکٹرانکس کی مارکیٹ ہے وہ بھی سیو ہو گئی ہے۔ تو اس کے اندر سارے دکانیں ابھی کوئی ایسا ہمارے پاس سامنے کوئی دکانیں لپیٹ میں نہیں آئی، بیکاز یہ بیسمنٹ میں جہاں پہ پورا مین الیکٹرانک کا جو تھا الیکٹریکل سسٹم تھا وہاں سے یہ آگ اوریجنیٹ کی ہے، اور اس کو اللہ کا شکر ہے وہیں پہ کنٹین کر لیا گیا۔ بیسمنٹ میں بھی ایون جو موٹر بائک والی سائڈ تھی اس پہ جو ہے کیونکہ وہیں سے اوریجنیٹ کی آگ، وہاں پہ کچھ چھوٹی سی بائکس جلی ہیں، باقی گاڑیاں بھی جو نیچے بیسمنٹ کھڑی تھی اللہ کا شکر ہے وہ بھی بچ گئی ہیں، اور ٹائملی رسپانس کی وجہ سے باقی دکانوں کو بھی بچا لیا گیا ہے۔ تو اس کے اوپر بھی پلازا کا کوئی افیکٹ ہوا۔ زندگی کا بڑا واقعہ رونما ہو چکا ہے، تو انتظامیہ کی جانب سے آگ پر قابو پانے کے لیے کوئی آلات، کوئی سسٹم ان کے پاس موجود ہے؟ جی آلریڈی اس کے اوپر حکومت پنجاب نے پورے جو ہے انسٹرکشنز دے دی ہوئی ہیں، جتنے پلازے ہیں میری ان سے بھی اپیل ہوگی، اور یہ بھی ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے یہاں پہ بھی آج سسٹم اور ان کی اویئرنیس اور الرٹنیس بہت بہتر تھی، جس کی وجہ سے آپ کو پچھلا یاد ہوگا ساری رات آگ لگی رہی، اور صبح اس وقت پھر کسی نے کال کیا جب دھواں دیکھا، تو آج اس کے پر وقت
जो रिस्पांस था इनकी बर वक्त कॉल आ गई और वक्त रिस्पांस रहा, तो अल्लाह का शुक्र है कि उस वक्त प्लूरा प्लाजा जो है वो जलने से जो बचा लिया गया है। अभी फायर कंट्रोल हो चुकी है, उसकी फाइनल जो है कूलिंग हो रही है इस वक्त, इंशाल्लाह वो भी जल्द से जल्द कंप्लीट कर जाएगी। जानी माली नुकसान जो है इसमें जो है वो अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि रिस्पांस अच्छा रहा, बर वक्त रहा, तो उसकी वजह से थोड़ी सी वहाँ पे जिस इलाके में जिस एरिया में लगी है वहाँ पे बाइक्स खड़ी थी, वो उसके अलावा बाकी इवन बेसमेंट में जो पार्किंग का एरिया में हुई है ये, तो वहाँ पे इवन गाड़ियाँ भी जो मैंने देखी हैं वो सारी जो वहाँ पे बच गई हुई हैं, और बेसिकली जो मोटर बाइक्स उधर आसपास खड़ी थी वो ज्यादातर जली है, और बाकी जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम है उसको अल्लाह का शुक्र है कि बाकी सारा जो है वो प्लाजा जो है वो सेव कर लिया गया है। और मेरी सबसे फिर यही अपील होगी कि ये इंश्योर करें बेसिक इंतजाम ताकि इस तरह से बच सके बिल्डिंग, अगर दोबारा खासा कोई इंसिडेंट भी हो। तो ये रेस्क्यू 1122 फायर सर्विस ने बर वक्त रिस्पॉन्ड किया, जिलाई जैसे ही 1122 पे कॉल आई 7 मिनट में पहली गाड़ी वॉज ऑन साइट, और उसके बाद हमारी तकरीबन 24 गाड़ियों ने पार्टिसिपेट किया। ये और आपको बताएं कि कुछ घंटे पहले हफीज सेंटर में आग लगने का वाकया पेश आया, उसके बाद आग पर काबू भी पा लिया गया है। और हफीज सेंटर में लगने वाली आग से कितना नुकसान हुआ है ये जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर बताइएगा। बिल्कुल, हफीज सेंटर में लगने वाली जो आग की वजह से जो है ग्राउंड जो फ्लोर है और उसके साथ साथ जो बेसमेंट है इसमें जो है मुताबिक दुकानें जो है वो मुतासर हुई हैं, और अभी तक जो है हफीज सेंटर को मुकम्मल तौर पर कारोबारी सरगर्मियों के लिए जो है बंद रखा गया, और यहाँ पे हफीज सेंटर की इंतजामिया जो है वो भी मौजूद है। उसके साथ साथ मौजूद है जो हफीज सेंटर की इंतजामिया इस हवाले से जब उनसे उनका मौक़िफ़ जाना था कि कितनी दुकानें जो है मुतासर हुई हैं और कितना जो है वो नुकसान हुआ है, तो उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अभी जो है वो इब्तदाई तौर पर कुछ भी कहना कबल वक्त होगा, क्योंकि जब तक आग बुझेगी नहीं और कूलिंग का अमल जारी होने के बाद रेस्क्यू एहलकार जब तक जो है अंदर जाने की इजाजत नहीं देंगे तब तक जो है वो जो नुकसान है उसका तखमीना लगाना जो है मुमकिन नहीं है। इससे कबल भी जो है जब आग लगी थी उस वक्त भी मुतअद्दिद दुकानें जो है मुतासर हुई थी और करोड़ों रुपए का जो है नुकसान हुआ था। इस बार भी यही खदशा जाहिर किया जा रहा है कि चूंकि जो ग्राउंड फ्लोर और जो बेसमेंट है यहाँ पे ज्यादातर कारोबार जो है मोबाइल और मोबाइल एसेसरीज का होता है, और मोबाइल जो है वो खासी कीमती और महंगे भी होते हैं, और यही ताजिरों की जानिब से जो है खदशा जाहिर किया जा रहा है कि इस बार जी ठीक है अब्दुल कादिर, बहुत शुक्रिया आपका। वेलकम बैक नाज़रीन। और अब बात करेंगे आज होने वाली बारिश के हवाले से, तो आपको बताएं कि चंद घंटों की बारिश ने लाहौर में तबाही मचा दी। बाबा ग्राउंड इस्लामपुरा रोड पर बारिश की वजह से शगाब पड़ गया। बारिश के बाद ग्राउंड की दीवार गिर गई, बिजली का खंभा और 2 दरख्त भी गिर गए। मजीद जान लेते हैं सामिया सही से। जी सामिया। आज बिल्कुल सूबाई हुकूमत लाहौर में सुबह सवेरे मूसलाधार बारिश के बायस यही देखा जा रहा है कि नशीबी इलाके तो ज़ेरे आब आ चुके हैं, मगर मैं जहां पर खड़ी हूं ये बाबा ग्राउंड वाली सड़क है जो कि इस्लामपुर वाली साइड पर जाती है। यहां पर शगाफ पड़ा है। बाबा ग्राउंड की अगर सूरत हाल मैं आपको दिखा सकूं, मेरा कैमरामैन अयूब अगर आपको दिखा सके तो आप देख सकते हैं कि बाबा ग्राउंड वाली जो दीवार है उसके टूटने के बायस जो है वो यहाँ पर शगाफ पड़ चुका है, जिसकी वजह से जो है वो 2 दरख्त भी गिरे हैं। यहाँ पर बिजली का खंभा भी गिर रहा है और यहाँ पर जो है वो अभी तक किसी जानी जो है वो नुकसान नहीं हुआ है, और ये सूरत हाल यहाँ पर देखी जा रही है। और काम भी जो है वो अभी तक ताहाल नहीं शुरू किया जा सका, मगर ये जो जगह है ये खतरे से खाली नहीं है। यही देखा जा रहा है कि यहाँ पर जो है अगर बात की जाए तो ये इसका जो गहराई है वो बताई जा रही है 30 फीट जो है वो इसकी गहराई है, और यहाँ पर ये सूरत हाल देखी जा रही है कि बारिश के बायस जो है वो बाबा ग्राउंड की जो दीवार है वो गिरी है, जिसके बायस जो है ये बड़ा शगाफ जो है वो यहाँ पर पड़ चुका है। यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि पुलिस जो है वो भी यहाँ पर मौजूद है, किसी भी एहलकार को जो है वो यहाँ पर आने की इजाजत नहीं दी जा रही। साथ ही साथ जो है वो आम शहरियों के लिए जो है वो ये जगह बंद कर दी गई है, लोगों की सेफ्टी के लिए जो है वो यहाँ पर जगह बंद की गई है। अलबत्ता ये कहा जा रहा है कि ये जो सूरत हाल है इसको जल्द से जल्द जो है वो बेहतर किया जाएगा, मगर वासा की कारकर्दगी की बात की जाए और तमाम तर महकमों की कारकर्दगी की बात की जाए तो तमाम तर महकमों की कारकर्दगी का जो पोल है वो तो खुल चुका है, मगर यहाँ पर ये सूरत हाल देखी जा रही है कि एक बड़ा शगाफ पड़ने के बायस जो है वो बिजली भी जो है वो इस इलाके की मुअत्तल कर दी गई है और शहरियों को मुश्किलात का सामना भी करना पड़ रहा है। जी सामिया, बहुत शुक्रिया।
और नाज़रीन, बारिश खत्म हुए 3 से 4 घंटे गुजर गए मगर बारिशी पानी ताहाल ना निकला। शहर के मरकजी शाहराह माल रोड पर बारिशी पानी ताहाल जमा है। पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर, वासा का अमला नकासियाब के लिए कोशा। पानी ज़्यादा होने की वजह से अमले को नकासियाब में वक्त लग रहा है। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि बारिश खत्म हुए 3 से 4 घंटे गुजर गए मगर बारिशी पानी ताहाल ना निकला। शहर के मरकजी शाहराह माल रोड पर बारिशी पानी ताहाल जमा है। पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर, वासा का अमला नकासी आप के लिए कोशा है। पानी ज़्यादा होने की वजह से अमले को नकासी आप में वक्त लग रहा है। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि बारिश ख़त्म हुए 3 से 4 घंटे गुजर गए हैं मगर बारिशी पानी ताहाल ना निकाला जा सका। शहर की मरकजी शाहराह माल रोड पर बारिशी पानी ताहाल जमा है। पानी जमा होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर, वासा का अमला नकासी आप के लिए कोशा हैं। शहर में बारिश, CO LWMC बाबर साहबदीन का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। माल रोड, जेल रोड, शादमान, बिडन रोड, बाजार, टेम्पल रोड पर सफाई ऑपरेशन का जायजा लिया। बाबर साहबदीन की शाहराहों से शॉपिंग बैग्स और रैपर्स हटाने की हिदायत। सर्कुलर रोड, फोर्ट रोड, आजम क्लॉथ मार्केट, आज़ादी चौक पर सफाई टीमें तैनात हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि शहर में बारिश, CO LWMC बाबर साहबदीन का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। माल रोड, जेल रोड, शादमान, बिडन रोड, बाजार, टेम्पल रोड पर सफाई ऑपरेशन का जायजा लिया। बाबर साहबदीन की शाहराहों से शॉपिंग बैग्स और रैपर्स हटाने की हिदायत। सर्कुलर रोड, फोर्ट रोड, आजम क्लॉथ मार्केट, आज़ादी चौक पर सफाई टीमें तैनात। आपको अपडेट कर रहे हैं कि CO LWMC बाबर साहबदीन का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा सामने आया है। माल रोड, जेल रोड, शादमान, बिडन रोड, बाजार, टेम्पल रोड पर सफाई ऑपरेशन का जायजा लिया। बाबर साहबदीन की शाहराहों से शॉपिंग बैग और रैपर्स हटाने की हिदायत। सर्कुलर रोड, फोर्ट रोड, आजम क्लॉथ मार्केट, आज़ादी चौक पर सफाई टीमें तैनात। मज़ीद जान लेते हैं चीफ रिपोर्टर इमरान अकबर से। जी इमरान, अपडेट कीजिएगा। देखिए, शहर में मूसलाधार बारिशों का सिलसिला जारी है और इसी सिलसिले में इंतजामी अफसरान फील्ड में मौजूद हैं और मुतहरिक हैं और निकासी आब और इसके साथ साथ सफाई सुथराई के इंतजाम का जायजा लिया जा रहा है। नूरजहां रोड, लिबर्टी मार्केट, मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग, MM आलम रोड और सर्कल रोड, फोर्ट रोड, आजम क्लॉथ मार्केट, आज़ादी चौक पर भी तमाम निकासी आब और सफाई के हवाले से जायजा लिया जा रहा है। इसी सिलसिले में मार रोड, जे रोड, अलहमरा, गवर्नर हाउस और सड़कों पर भी जो है निकासी आपको देखा गया है। इसी सूरत में बताया जा रहा है कि निकासी आपको यकीनी बनाने के लिए शराहों से शॉपिंग बैग्स और रैपर्स खास तौर पर हटाए जा रहे हैं और तमाम अमला जो है और अफसरान फील्ड में मौजूद है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। मानसून की बारिशों के बायस दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होने लगी। तरबेला के मकाम पर दरियाए सिंध में पानी की आमद 3,26,300 क्यूसेक रिकॉर्ड। मंगला के मकाम पर दरियाए जेहलम में पानी की आमद 38,700 क्यूसेक और इखराज 8,000 क्यूसेक तक जा पहुंची। हेड मराला के मकाम पर दरियाए चनाब में पानी की आमद 68,300 क्यूसेक रिकॉर्ड की गई है। आपको बता रहे हैं कि मानसून की बारिशों के बायस दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होने लगी। तरबेला के मकाम पर दरियाए सिंध में पानी की आमद 3,26,300 क्यूसेक रिकॉर्ड। मंगला के मकाम पर दरियाए जेहलम में पानी की आमद 38,700 क्यूसेक और इखराज 8,000 क्यूसेक तक जा पहुंची। हेड मराला के मकाम पर दरियाए चनाब में पानी की आमद 68,300 क्यूसेक रिकॉर्ड। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि मानसून की बारिशों के बायस दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होने लगी। तरबेला के मकाम पर दरियाए सिंध में पानी की आमद 3,26,300 क्यूसेक रिकॉर्ड। मंगला के मकाम पर दरियाए जेहलम में पानी की आमद 38,700 क्यूसेक है। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं फ़हद अमीन से। जी फ़हद, बताइएगा। बिल्कुल, मानसून की बारिशों के बाद दरियाओं में पानी की सतह बुलंद हो रही है। तरबेला के मकाम पर दरियाए सिंध में पानी की आमद आज 3,26,300 क्यूसेक और अखराज 3,00,000 क्यूसेक है, जबकि मंगला के मकाम पर दरियाए जेहलम में पानी की आमद 38,700 क्यूसेक और अखराज 8,000 क्यूसेक है। कृष्णा बराज 68,100 क्यूसेक और अखराज 3,47,000 क्यूसेक है। वाबड़ा के मुताबिक हेड मराला के मुकाम पर दरियाए चनाब में पानी की आमद जो है वो आज 68,300 क्यूसेक है और अखराज जो है वो 41,200 क्यूसेक है। नौशहरा के मुकाम पर दरियाए काबुल में पानी की आमद जो है वो 56,900 क्यूसेक है और अखराज जो है वो 56,900 क्यूसेक है। अभी मिसाइल के मुताबिक जो है वो तरबेला रिजर्वायर में आज पानी की सतह 1523.606 फीट। बहुत शुक्रिया।
اور خبر دیں کہ ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی نے AGM کا اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق AGM کا اجلاس 24 جولائی کو ڈھاکہ میں ہوگا۔ ACC نے اجلاس کا نوٹس رکن ممالک کو بھیج دیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی نے AGM کا اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق AGM کا اجلاس 24 جولائی کو ڈھاکہ میں ہوگا۔ ACC نے اجلاس کا نوٹس رکن ممالک کو بھیج دیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی نے AGM کا اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق AGM کا اجلاس 24 جولائی کو ڈھاکہ میں ہوگا۔ ACC نے اجلاس کا نوٹس رکن ممالک کو بھیج دیا ہے۔ مزید اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی اسامہ۔ محمد اسامہ سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ ابھی آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ ایشین کرکٹ کونسل کے صدر محسن نقوی نے AGM کا اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق AGM کا اجلاس 24 جولائی کو ڈھاکہ میں ہوگا۔ ACC نے اجلاس کا نوٹس رکن ممالک کو بھیج دیا۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی اسامہ بتائیے گا۔ PTI کے صوبائی نائب صدر اکمل خان باری کے ویگو ڈالے کی حوالگی کا کیس جسٹس شاہد کریم نے 5 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ اکمل خان کے ویگو ڈالے کو قبضے میں لینا غیر قانونی قرار۔ تحریری فیصلے کے مطابق کسٹم حکام نے غیر قانونی طور پر ویگو ڈالا قبضے میں لے کر کارروائی کی۔ 2005 میں خریدے گئے ویگو ڈالے کے تمام قانونی دستاویزات مکمل ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ PTI کے صوبائی نائب صدر اکمل خان باری کے ویگو ڈالے کی حوالگی کا کیس جسٹس شاہد کریم نے 5 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ اکمل خان کے ویگو ڈالے کو قبضے میں لینا غیر قانونی قرار۔ تحریری فیصلے کے مطابق کسٹم حکام نے غیر قانونی طور پر ویگو ڈالا قبضے میں لے کر کارروائی کی۔ 2005 میں خریدے گئے ویگو ڈالے کے تمام قانونی دستاویزات مکمل ہیں۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ PTI کے صوبائی نائب صدر کے ویگو ڈالے کی حوالگی کا کیس کے حوالے سے آپ کو بتا رہے تھے۔ ICC نے وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز کے لیے وینیوز کا اعلان کر دیا۔ وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز 3 وینیوز پر کھیلے جائیں گے۔ کارڈوف صوفیہ گارڈن، ڈربی کاؤنٹی گراؤنڈ اور لیفبور یونیورسٹی وارم اپ میچز کی میزبانی کریں گے۔ ICC T20 ورلڈ کپ کا آغاز اگلے سال 12 جون سے انگلینڈ میں ہوگا۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ ICC نے وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز کے لیے وینیوز کا اعلان کر دیا ہے۔ وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز 3 وینیوز پر کھیلے جائیں گے۔ کارڈف صوفیہ گارڈن، ڈربی کاؤنٹی گراؤنڈ اور لیفبورو یونیورسٹی وارم اپ میچز کی میزبانی کریں گے۔ ICC T20 ورلڈ کپ کا آغاز اگلے سال 12 جون سے انگلینڈ میں ہوگا۔ آپ کو ایک بار پھر سے اس خبر کے متعلق اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وارم اپ میچز کا جو وینیوز ہے ان کا بتا دیا گیا ہے۔ ورلڈ کپ کے لیے وارم اپ میچز کے لیے وینیوز کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز 3 وینیوز پر کھیلے جائیں گے۔ کارڈف صوفیہ گارڈن، ڈربی کاؤنٹی گراؤنڈ اور لیفبورو یونیورسٹی وارم اپ میچز کی میزبانی کریں گے۔ ICC T20 ورلڈ کپ کا آغاز اگلے سال 12 جون سے انگلینڈ میں ہوگا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ ICC نے وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز کے لیے وینیوز کا اعلان کر دیا ہے۔ وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز 3 وینیوز پر کھیلے جائیں گے۔ کارڈف صوفیہ گارڈن، ڈربی کاؤنٹی گراؤنڈ اور لیفبورو یونیورسٹی وارم اپ میچز کی میزبانی کریں گے۔ ICC T20 ورلڈ کپ کا آغاز اگلے سال 12 جون سے انگلینڈ میں ہوگا۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ ICC نے وومنز T20 ورلڈ کپ کے وارم اپ میچز کے وینیوز کا اعلان کر دیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں محمد اسامہ سے۔ جی اسامہ بتائیے گا۔ بالکل ICC وومنز T20 ورلڈ کپ وارم اپ میچز کے وینیوز کا اعلان کر دیا ہے۔ ICC وومنز T20 ورلڈ جی ٹھیک ہے اسامہ، بہت شکریہ۔ کمشنرز کو پنجاب کے 7 تعلیمی بورڈز کے عبوری چیئرمین بنانے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت کے روبرو کسی فریق نے جواب داخل نہ کرایا۔ تعلیمی بورڈز کا انتظامی کنٹرول کس قانون کے تحت کمشنرز کو دیا گیا؟ عدالت کا ایڈوکیٹ جنرل پنجاب سے استفسار۔ جسٹس خالد اسحاق نے پنجاب حکومت اور دیگر فریقوں سے جواب طلب کر لیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ کمشنرز کو پنجاب کے 7 تعلیمی بورڈز کے عبوری چیئرمین بنانے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ ملازمین اور افسران کے تبادلوں کے حوالے سے نوٹیفیکیشن واپس لیا جائے۔ پوسٹوں سے بے دخل کرنے کے احکامات سے بڑی بے چینی پائی جاتی ہے۔
एजुकेशन अथॉरिटीज़ ने बेदखल करने से मुलाजमीन के प्रमोशन भी मुतासर। एपका का महकमा स्कूल एजुकेशन को ख़त 6 जुलाई वाला हुक्मनामा वापस लेने का मुतालबा। आपको बता रहे हैं कि मुलाजमीन और अफसरान के तबादलों के हवाले से नोटिफिकेशन वापस लिया जाए। पोस्टों से बेदखल करने के अहकाम से बड़ी बेचैनी पाई जाती है। एजुकेशन अथॉरिटी से बेदखल करने से मुलाजमीन के प्रमोशन भी मुतासर। एपका का महकमा स्कूल एजुकेशन को ख़त 6 जुलाई वाला हुक्मनामा वापस लेने का मुतालबा कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं कि 6 जुलाई वाला हुक्मनामा वापस लेने का मुतालबा भी कर दिया गया है। मुलाजमीन और अफसरान के तबादलों के हवाले से नोटिफिकेशन वापस लिया जाए। पोस्टों से बेदखल करने के अहकाम से बड़ी बेचैनी पाई जाती है।